की थी, आज मुझे उन्हीं सफ़ों में आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी दिखाई दे रहे हैं। हैरानकुन बात यह है कि दुबई की बैठक में ऐसी शख्सियात मौजूद हैं जो वजारत उज़्मा की ख्वाहिशमंद हैं। अगर पीपल्स पार्टी का आप एग्जामिन कीजिए तो आसिफ अली जरदारी ख्वाहिशमंद हैं, बिलावल ख्वाहिशमंद हैं। अगर मुस्लिम लीग नून पर नज़र दौड़ाएं तो नवाज शरीफ साहब वजारत उज़्मा की दौड़ में हैं, मरियम साहिबा वजारत उज़्मा की दौड़ में है। लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये है कि पाकिस्तान की वजारत उज़्मा के जो उम्मीदवार हैं वो हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म के बयान पर खामोश हैं। हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म क्या कहते हैं? हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म अपनी कौम को तलकीन करते हैं कि आप पाकिस्तान की रट लगाना छोड़ दो। पाकिस्तान अपनी मौत खुद मर रहा है, पाकिस्तान अपने बोझ तले खुद दब रहा है। आप छोड़ो, हिंदुस्तान की बात करो। और हमारे वुड बी प्राइम मिनिस्टर्स खामोश, कोई जवाब नहीं दे रहा। कोई पाकिस्तानी कौम को इस मायूसी से निकालने के लिए न मनसूबाबंदी कर रहा है न सफबंदी कर रहा है। हां, सफबंदी हो रही है तो हसूल इक़्तिदार की सफबंदी हो रही है, पाकिस्तान को इस दलदल से निकालने की मनसूबाबंदी नहीं हो रही। आज कमाल ये बात है कि यहां हिंदुस्तान का वज़ीर आज़म कह रहा है कि हमारा जो मकसद है वो हिंदुस्तान को दुनिया की तीसरी बड़ी मईशत बनाना है, अमेरिका और चीन के बाद। और मैं सुबह ही देख रहा था हमारे स्टेट बैंक ने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसको 1% उसमें मजीद इजाफा कर दिया। और आज जिन्होंने पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करनी है और बैंकों से पैसा हासिल करना है उनको 22% पर बैंक से कर्जा लेना होगा। अब 22% पर अगर आप कर्जा लेते हैं तो इन्वेस्टमेंट खाक करेंगे, कैसी होगी इन्वेस्टमेंट, उसके रिटर्न्स कहां से आएंगे? तो एक बात तो मैं ये करना चाह रहा था। दूसरी बात, लगता है कि आज या कल में IMF का बोल बाला होने वाला है। डार साहब की मनसूबाबंदी और मनसूबे धरे के धरे रह गए। बिलाखिर उन्हें घुटने टेकने पड़े, बिलाखिर उन्हें IMF की उन तयशुदा तहरीरों पर दस्तखत करने पड़े, अंगूठे लगाने पड़े और बताना पड़ा कि हम ये भी विड्रॉ कर रहे हैं, हम ये भी लागू कर रहे हैं। और पूरी कौम ने देखा कि जो बजट पास हुआ, जो पेश हुआ और जो पास हुआ, उसमें दिन और रात का फर्क था। जो फाइनेंस बिल पेश किया गया और जो रिवाइज किया गया वो आपके सामने है। प्रॉपर्टी पर टैक्स बढ़ा दिया गया, उसकी ट्रांसफर पर, रजिस्ट्रेशन पर। इनकम टैक्स स्लैब्स रिवाइज कर दिए गए। काश्तकार को 5% खाद पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी के निफाज की नवीद सुनाई गई। मायूसी ही मायूसी। और लगता यह है आज कल में वो मुआहदा तय हो जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून हसूल इक़्तिदार के लिए, आने वाले सेटअप के लिए दुबई में बैठे हैं। लेकिन पाकिस्तान का शहरी पूछना चाहता है, मेरे मुस्तकबिल के बारे में कौन सोच रहा है? मेरी महंगाई के बारे में कौन सोच रहा है? मेरी बेरोजगारी के बारे में कौन सोच रहा है? मेरे जो हालात हैं, जो मेरे माशी हालात हैं, क्या दुबई में उसकी फिक्र है? लगता तो नहीं है। इंशाअल्लाह तहरीक इंसाफ की कोशिश होगी कि हम अवामी मसाइल, इज्तमाई मसाइल पर जिक्र करें। शख्सियात का जिक्र मैंने फैसला किया जब से जेल से रिहाई हुई
کہ میں نے شخصیات پر نہیں، میں نے نظریات پر بات کرنی ہے، نیشنل ایشوز پر بات کرنی ہے جو پاکستان کا شہری سننا چاہتا ہے، وہ اپنے مستقبل کے بارے میں جاننا چاہتا ہے، وہ ماضی میں پھنسا نہیں رہنا چاہتا، وہ آج کے حال کو دیکھ کر اپنے مستقبل کو سنوارنا چاہتا ہے۔ اس کی نظریں ان بیچاروں پر ہیں جو کشتی میں ڈوب گئے روزگار کے حصول کے لیے۔ وہ دیکھ رہا ہے کہ اس کی معاشی تنگیوں میں اضافہ ہو رہا ہے اور وہ مسیح تلاش کر رہا ہے کہ کون آئے گا مجھے اس دلدل سے نکالنے۔ انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ایک ایسا اکنامک پلان لے کر آئیں، کیونکہ یہ حکومت تو ایک سال میں بالکل منصوبہ بندی میں ناکام ہو چکی ہے، جس سے کہ صحیح معنوں میں اکنامک ریسٹرکچرنگ ہو سکے اور وہ جو 1990 سے جو تنزلی کا جو ایک دور کا آغاز ہوا اس کے سامنے ایک بند باندھا جائے اور قوم کو اس بھنور سے نکالا جائے۔ شکریہ دیکھیے، معاملہ عدالتوں میں ہے اور انہوں نے اپنا نقطہ نظر پیش کیا، انہوں نے ڈسپلنری ایکشن کی بات کی، انہوں نے اپنے قوانین کے مطابق بتایا کہ ایک پروفیشنل فورس ہے اور وہ اپنا پروفیشنل ڈسپلن قائم کرنا چاہتے ہیں، سب نے سنی۔ تحریک انصاف کی کوشش ہوگی کہ ہم عوامی مسائل، اجتماعی مسائل پر ذکر کریں۔ شخصیات کا ذکر میں نے فیصلہ کیا جب سے جیل سے رہائی ہوئی کہ میں نے شخصیات پر نہیں، میں نے نظریات پر بات کرنی ہے، نیشنل ایشوز پر بات کرنی ہے جو پاکستان کا شہری سننا چاہتا ہے، وہ اپنے مستقبل کے بارے میں جاننا چاہتا ہے، وہ ماضی میں پھنسا نہیں رہنا چاہتا، وہ آج کے حال کو دیکھ کر اپنے مستقبل کو سنوارنا چاہتا ہے۔ اس کی نظریں ان بیچاروں پر ہیں جو کشتی میں ڈوب گئے روزگار کے حصول کے لیے۔ وہ دیکھ رہا ہے کہ اس کی معاشی تنگیوں میں اضافہ ہو رہا ہے اور وہ مسیح تلاش کر رہا ہے کہ کون آئے گا مجھے اس دلدل سے نکالنے۔ انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ایک ایسا اکنامک پلان لے کر آئیں، کیونکہ یہ حکومت تو ایک سال میں بالکل منصوبہ بندی میں ناکام ہو چکی ہے، جس سے کہ صحیح معنوں میں اکنامک ریسٹرکچرنگ ہو سکے اور وہ جو 1990 سے جو تنزلی کا جو ایک دور کا آغاز ہوا اس کے سامنے ایک بند باندھا جائے اور قوم کو اس بھنور سے نکالا جائے۔ شکریہ دیکھیے، معاملہ عدالتوں میں ہے اور انہوں نے اپنا نقطہ نظر پیش کیا، انہوں نے ڈسپلنری ایکشن کی بات کی، انہوں نے اپنے قوانین کے مطابق بتایا کہ ایک پروفیشنل فورس ہے اور وہ اپنا پروفیشنل ڈسپلن قائم کرنا چاہتے ہیں، سب نے سنی۔ اچھا سر، یہ بتا دیں کہ DGHPR صاحب نے یہ کہا ہے کہ جو مائنڈ سیٹ بنایا گیا ہے، مائنڈ میکر تھے، ان تک پہنچنا ہے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ مائنڈ سیٹ کن لوگوں نے بنایا ہے لوگوں کو ان تنصیبات کے اوپر حملہ کرنے کا؟ انہوں نے کسی کا نام نہیں لیا،